भारत से डेलीगेशन जब हर एक देश गई है, वहां पर अपना ओपिनियन रखा है कि क्या करना चाहते हैं, कैसे किया, क्या हुआ, सब कुछ रखा। ओपिनियन है भाई साहब। लेकिन पाकिस्तान की तरफ से अब बिल्लो गई है और बिल्लो वहां पर बैठकर कह रही है कि हमको दे दो, बीक मांगना, वंस बेकारी ऑलवेज बेकारी। ये लोगों की ये जो मेंटेलिटी है, और वहां पर मलेशिया को कह रहा है पाकिस्तान कि हम भी मुसलमान, आप भी मुसलमान, भारत की तरफ से जो डेलीगेशन आई है उसको रद्द कर। भाई क्यों आपके लिए ये मुसलमान और रिलीजन का ये कार्ड जो है अब यूज नहीं हो सकता है। लेकिन क्या करे, ये लोग जिस तरह परवरिश हुई है पाकिस्तानियों की, सिर्फ ना वो मदरसे चाप लोग है ना, इसके सिवा कुछ भी नहीं कर सकते हैं, सिर्फ यूज करके दिखाओ। और कह रहे हैं कि सारे दुनिया के मुसलमान हमारे साथ खड़े हैं और खड़े होने चाहिए। भाई बाढ़ में जाओ। और मलेशिया ने भी कह दिया कि रद्द करते हैं भाई साहब, आपकी बात को रद्द करते हैं, भारत की डेलीगेशन को रद्द नहीं करने का। वहां पर भारत की तरफ से संजय झा की लीडरशिप में वहां पर एक टीम गई है जो 10 प्रोग्राम्स के बारे में बात करेंगे। और पाकिस्तान ये सोच रहा था कि अब हमारा दोस्त और ये हमारा हम रिलीजन, जो सेम रिलीजन वाला देश है, वो हमारा सुनेगा तो सब कुछ बढ़िया हो जाएगा और हमारी बात सामने आ जाएगी, और हम फिर अपनी मीडिया में दुनिया के सामने कह देंगे कि देखो मलेशिया ने भी रद्द किया। लेकिन उन लोगों ने कह दिया कि भाई साहब बाढ़ में जाओ, आपकी प्रॉब्लम, आप रिलीजन मत लाओ, यहाँ पर आए हैं वहां पर लोग, ये बात करेंगे, ये होगा और सब कुछ होगा। और ये जो भीख मांगने की बात मैंने की कि वंस बेकारी अलवेज बेकारी, ये इसलिए कह रहा हूं कि भाई साहब कुछ ना कुछ तरीके से ये लोग मांगते हैं। अब ये बिल्लो गई है, बिल्लो वहां पर पानी की मांग कर रही है। बिल्लो कह रहा है कि हमें पानी दे दो। वहां पाकिस्तान में बैठकर बिल्लो कह रही थी कि पानी नहीं आएगा तो खून बहेगा। यहां पर बैठकर कह रहा है कि थोड़ा दे दो भाई, बंद किया है। अब ये कौन सी मुनाफिकत है? अब वो पाकिस्तानी भी सामने आ जाए, वो पाकिस्तानी मीडिया भी सामने आ जाए और देख के बिल्लो की ये बात है। और वहां पर कोई है भी नहीं कि भाई साहब बिल्लो से पूछे कि आप से लेकर आसिम मुन्नीर, हाफिज सईद, ये जो सब हैं, एक ही बातें कर रहे थे कि खून नहीं आएगा तो पानी नहीं आएगा तो खून बहेगा, और ये सांस रोक देंगे, और ये बातें वो बातें कर रहे थे। अब क्या हुआ? अब तो कह रहे हो कि प्लीज पानी दे दो। बिल्लो की हालत एक जैसी नहीं है। बिल्लो को पता नहीं है अब तक कि बिल्लो की मां को किसने मारा, लेकिन बिल्लो आया है भारत के बारे में नेगेटिव चीजें कह रहा है। बिल्लो आई है, सॉरी, बिल्लो को एक जगह पर रुक भी दिया एक जर्नलिस्ट ने। बिल्लो कह रही थी कि ये जो पहलगाम अटैक हुआ है, ये भारत की तरफ से या भारत की गवर्नमेंट की तरफ से मुसलमानों के लिए एक साजिश है। तो एक जर्नलिस्ट ने कह दिया भाई साहब ये क्या बक रहे हो, अबे अपने मां से खबर नहीं है आपको कि किसने मारा, और यहां पर बैठकर कह रहे हो कि भारत की सरकार मुसलमानों के लिए प्रॉब्लम्स खड़ी करती है, और ये जो पहलगाम अटैक था ये मुसलमानों के अगेंस्ट था, मुसलमानों के लिए प्रॉब्लम खड़ी करने के लिए था। बिल्लो ये जवाब दे दो कि ऑपरेशन सिंदूर में कौन था, वहां पर मुसलमान थे या नहीं थे? जीते। उनके बाद बिल्लो भी चुप, बिल्लो भी खामोश हो गई। बिल्लो सोच रही थी कि भाई साहब कहां पर हम फंस गए। बिल्लो आने से पहले बहुत ज्यादा चिल्लाया था, बहुत ज्यादा इस बंदे ने कहा था कि हम नहीं जाएंगे क्योंकि हमारे से गड़बड़ हो जाता है, हम जवाब देने के लिए नहीं है। ये तो भाई साहब इसको कच्चा चबाएगा, भारत की ये जो लोग गए हैं इसको कच्चा चबा देगा। ये दो बातें ही नहीं कर सकता है भारत की ये डेलीगेशन के सामने, कहीं पर भी बैठाओ दो बातें नहीं कर सकते। कहते हैं कि हमारा पीएम कहता है कि कश्मीर पर भी बातें होगी,
پانی پر بھی باتیں ہوگی، دہشت گردی پر بھی باتیں ہوگی. بھائی صاحب کہاں کا کشمیر؟ کشمیر تو بھارت کا ہی ہے. پاکستان آکوپائڈ کشمیر بھی جانے والا ہے بہت زیادہ جلدی، وہ بھی آپ لوگوں سے فنس ہو رہا ہے. تو آپ کس کشمیر کے بارے میں بات کر رہے ہو؟ اور دہشت گردی کے بارے میں بار بار 10 دفعہ 20 دفعہ 100 دفعہ ہر ایک جگہ آپ کے بارے میں باتیں ہوئی ہے. بہت زیادہ دیشوں نے کہہ دیا ہے کہ آپ یہی کام کر رہے ہو، آپ اس لیے بنے ہو، پھر بھی آپ نہیں سدھرتے ہو. پاکستان کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کے پولیٹیشین سمجھتے ہیں یا ان کے لوگ سمجھتے ہیں کہ اسی مسلمان تسی مسلمان، ہم جو کہہ دیں ہمارے بات مانو، ہم جو کہتے ہیں ہماری بات مانو. لیکن افغانستان اس لوگوں کو مسلمان ہی نہیں لگتا. جتنے چیزیں افغانستان میں اس لوگوں نے کیا ہے، یہ ریلیجن کا کارڈ، یہ جو لوگ ٹرائی کر رہے ہیں مدرسے والے، یہ اب نہیں چلنے والا ہے. اور آپ کو بہت زیادہ دیش ایکسپٹ ہی نہیں کرتے ہیں ایز اے مسلمان. ایکسپٹ ہی نہیں کرتے ہیں آپ کو. اور آپ سوچ رہے ہو کہ ملیشیا ہمارے لیے یہ چیزیں کریں گے. اس کی پرابلم، بہت بڑی پرابلم یہ پاکستانیوں کا یہی ہے کہ پہلے کرتے ہیں، پھر جب کوئی جواب دیتا ہے، دہشت گردی کے بارے میں بات کرتا ہوں، جب کوئی جواب دیتا ہے گھس کر مارتا ہے، گولی کاتا ہے، کانا نہیں گولی کاتا ہے، پانی بند ہو جاتا ہے، پھر نہ یہ مانگنے پر آتے ہیں، پھر نہ یہ ریلیجن یاد آتا ہے، پھر یہ چیزیں یاد آتی ہے. پھر اس طرح سچویشن ہو جاتی ہے کہ پاکستان تو بہت زیادہ مظلوم ہے، بہت زیادہ چیزیں. بھائی صاحب وہاں پر ڈیلیگیشن گئی ہے، سب اپنے اوپینین کہہ رہے ہیں، پاکستان وہاں پر بھیک مانگ رہا ہے. اب لوگ بھی پریشان کی، یار اس بندے سے اس طرح لوگوں کے ساتھ کیا کریں، اس طرح سے لوگوں کے ساتھ کیا کرے، کس طرح بات کرے، کس طرح سمجھائے. اور یہ بندہ جو پھنس گیا ہے بلو رانی کو صرف انگریزی آتی ہے اس لیے بھیجا ہے. اگر اس بندے بلو رانی کو انگریزی نہیں آتی تھی تو یہ بندہ بھی نہیں آتا یہاں پر. بلو رانی صرف یہاں پر اس لیے آئی ہے کہ انگریزی سیکھا ہے بندہ. لیکن بات تھے ابھی نا، بلو رانی سے 2 دن بعد پوچھو کہ بھائی صاحب آپ نے کیا کہہ دیا، سمجھ ہی نہیں ہے. اب یہی بلو رانی آپ کو شوق نہیں ہونے کا، یہ جائے گی پاکستان اور وہاں پر پاکستان میں بیٹھ کر پھر سے کہہ دے گا پانی نہیں آئے گا تو خون بہے گا. یہی اصلیت ہے پاکستانیوں کی. پاکستانیوں سے آپ کا کوئی نہ ایکسپٹیشن مت کرنا بھائی صاحب. یہ انڈیا کی سازش ہے، یہ انڈیا نے کر دیا. اور ہمارے لیے ملیشیا بھی کڑا ہونا چاہیے، سارے مسلمان کڑے ہونے چاہیے، سب کو ہمارا ساتھ دینا ہوگا. لیکن ہم جب کرتے ہیں تو صرف اور صرف کریں گے دہشت گردی. ملیشیا میں جا کر ہمارے لوگ وہاں پر بھیک مانگتے ہیں، دے دو جو دے اس کا بھی بلا، جو نہ دے اس کا بھی بلا. یہی معاملہ چل رہا ہے پاکستانیوں. اور اس دینے کے بعد یہاں پر کرو، لوگوں کو مارو، لوگوں کے ساتھ کرو جو بھی ہو سکتا ہے. یہ لاہوری پنجابی، یہ پاکستانی گورنمنٹ، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ یہ بکلا گئی تھی. اب تھوڑا ہے نا اچھی طرح نہ مانتے ہیں کہ ہم کو پہل دیا گیا ہے. پاکستان کہہ رہا ہے کہ اچھی طرح ہم کو پہل دیا گیا ہے. خود ان کا پی ایم کہہ رہا ہے. لیکن لوگ اتنے للو شلو ہیں جو لوگ ابھی بھی سوچتے ہیں کہ پاکستان جیت گیا، پاکستان نے یہ کیا، پاکستان نے وہ کیا. یہی آرمی بھارت کا جواب نہیں دے سکتا تھا، اور اس نے کیا کیا، وزیرستان میں پشتونوں کے جگہوں میں وہاں پر سٹرائک کی، وہاں پر ڈرون حملے کی، وہاں پر لوگوں کو مارا. کیونکہ یہ سوچ رہے ہیں کہ صرف پنجابی کیوں مر گئے ہیں، پٹھانوں کو بھی مرنا چاہیے، بلوچوں کے ساتھ بھی اس طرح کچھ چیز ہوئی ہے. یہ سوچ ہے پاکستانیوں کی. اب یہ کارڈ نہ چلنے والا ہے، نہ ہوگا. یہ ہم بھی مسلمان اور
तुस्सी मुसलमान. یہ نہیں چلنے والا ہے اور یہ نہیں چل سکتا ہے. آپ اس سے باہر نکلو اور تھوڑا جاگ جاؤ. جاگ کر آپ اپنے آپ کو دیکھو کہ آپ کون ہو.